कुल्हीन मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने शेख पेट डिवीजन में मस्जिद अक्सा में नमाज जुमा अदा की। ज़राए ने बताया कि कुल्हीन मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर व रुकन असम्बली चंद्रान गुट्टा अकबरुद्दीन ओवैसी ने जुमा को जुबली हिल्स असम्बली हल्के के शेख पेट डिवीजन में वाक़ मस्जिद अक्सा में नमाज जुमा अदा की। मजलिस के कॉरपोरेटर्स व दीगर भी उनके हमरा मौजूद थे। हुकूमत तेलंगाना की मुशीर मोहम्मद अली शब्बीर ने वालिदैन से अपनी औलाद को तालीम याफ्ता बनाने पर तवज्जो मरकूज करने और मुसल्लियान मस्जिद से अपने वोट के हक का इस्तेमाल करने की ख्वाहिश की है। कांग्रेस पार्टी के सीनियर रहनुमा व मुशीर तेलंगाना हुकूमत मोहम्मद अली शब्बीर ने मस्जिद कनीस फातिमा में नमाज जुमा अदा की। बाद अज़ां मुसल्लियान से खिताब करते हुए उन्होंने तालीम की अहमियत पर रोशनी डाली। मोहम्मद अली शब्बीर ने कहा कि रात देर गए तक जागना और सुबह देर से उठना मुसलमानों का मामूल बन चुका है और मुसलमान तालीम से दूर होते जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि वालिदैन को अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी देनी चाहिए। मसलकों के झगड़े चबूतरों पर वक्त गुजारी करने के बजाय अपने बच्चों को तालीम याफ्ता बनाने पर तवज्जो मरकूज करनी चाहिए। साबिक वज़ीर तालीम ने कहा कि मुसलमानों की सोच और फिक्र ज़माने के साथ साथ चलनी चाहिए। वोट की अहमियत को उजागर करते हुए उनका कहना था कि वोट हमारा हक और वजूद है, हमें वोट डालना चाहिए और अपनी ताकत का मुजाहरा करना चाहिए। साबिक वजीर हरीश राव ने मुतालबा किया है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी को मुसलमानों से माफ़ी मांगनी चाहिए। शहर हैदराबाद के सोमाजीगुड़ा प्रेस क्लब में मीट द प्रेस प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। साबिक वजीर व MLA हरीश राव ने इस मौके पर खिताब किया और मुतालबा किया कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी को मुसलमानों से माफ़ी मांगनी चाहिए। आपको याद दिला दें कि वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने इंतखाबी मुहिम से खिताब करते हुए कहा था कि मुसलमानों का वजूद कांग्रेस से है, अगर कांग्रेस नहीं तो मुसलमान नहीं। हरीश राव ने वज़ीर आला के इस तबसरे पर अपनी नाराज़गी जाहिर की और सवाल किया कि जब मुसलमान आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे तो उस वक्त कांग्रेस पार्टी कहाँ थी। कुल्हीन मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन के नामपली MLA मोहम्मद माजिद हुसैन ने बहादुरगंज हल्के से मजलिसी उम्मीदवार तौसीफ आलम की जीत को यकीनी करार दिया है। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल्हीन मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन की हिदायत पर नामपली MLA मोहम्मद माजिद हुसैन बहादुरगंज हल्के के मजलिसी उम्मीदवार तौसीफ आलम की तायद में इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। जुमा को मीडिया से बात करते हुए माजिद हुसैन ने कहा कि नाइंसाफी के खिलाफ खड़ा होना चाहिए, इसलिए जद्दोजहद ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि बहादुरगंज निशिस्त से तौसीफ आलम की जीत यकीनी है। बहादुरगंज के लोग तब्दीली चाहते हैं और इस बार पतंग के निशान को ही वोट दिए जाएंगे। सैदाबाद पुलिस ने जराइम पर काबू पाने और शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए सिंगारेनी कॉलोनी में रात देर गए गाड़ियों की तलाशी ली। आला अहदेदारों की हिदायत पर सैदाबाद पुलिस सब इंस्पेक्टर V साइदमा ने अपनी टीम के साथ सिंगारेनी कॉलोनी में रात देर गए गाड़ियों की तलाशी ली। जराइम पर काबू पाने और शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए खुसूसी मुहिम चलाई गई थी। दनियसना गाड़ियों की मुकम्मल तलाशी ली गई, दस्तावेजात की जांच की गई और मुसाफिरीन को ट्रैफिक और हिफाजती जवाबित पर अमल करने का मशवरा दिया गया। याद रहे कि सैदाबाद पुलिस की जानिब से वक्तन फ़ौक्तन इस तरह की कार्रवाइयाँ की जाती हैं ताकि अमन व अमान बरकरार रखा जा सके और रात के औक़ात में भी माहौल महफूज रहे। राजेंद्र नगर पुलिस स्टेशन हदूद में DCM ने RTC बस को टक्कर दे दी। बस में सवार मुसाफिर जख्मी हो गए। ज़राए ने बताया कि राजेंद्र नगर पुलिस स्टेशन हदूद के आराम घर चौराहे पर एक सड़क हादसा पेश आया। शादनगर से हैदराबाद की सिमत जा रही RTC बस को पीछे से एक तेज रफ्तार DCM ने टक्कर मार दी। हादसे में बस में सवार मुसाफिर मामूली जख्मी हुए, उन्हें इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। इत्तला मिलने पर राजेंद्र नगर पुलिस भी मौके पर पहुंची और मामला दर्ज करते हुए वाक़े की तहकीकात का आगाज किया। ICC वर्ल्ड कप जीतने के बाद हैदराबाद पहुंची स्टार क्रिकेटर अरुंधति रेड्डी का राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया।
تلنگانہ کا فخر اور ٹیم انڈیا کی سٹار کرکٹر اروندھتی ریڈی شمشاباد ایئرپورٹ پہنچی، جہاں پر ان کا پرجوش استقبال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور وزیر کھیل وی سری ہری کی ہدایت پر تلنگانہ اسپورٹس اتھارٹی کے چیئرمین شیو سینا ریڈی اور مینیجنگ ڈائریکٹر ڈاکٹر سونی بالا دیوی نے ان کا استقبال کیا اور انہیں مبارکباد پیش کی۔ ریاستی عہدیداروں نے ہندوستان کی چیمپئن شپ جیتنے میں اروندھتی کے تعاون کی بھی ستائش کی۔ ایئرپورٹ پر جذباتی مناظر دیکھے گئے۔ اروندھتی نے اس موقع پر کہا کہ فاتح ورلڈ کپ ٹیم کا حصہ بننا ایک خواب کی تعبیر ہے۔ انہوں نے تاریخی جیت کا سہرا اجتماعی ٹیم کی کوششوں کو دیا اور کہا کہ اس کامیابی سے نوجوان لڑکیوں کو تحریک ملے گی۔ جوبلی ہلز کے رائے دہندوں میں رقم تقسیم کرنے کے لیے بھاری نقد رقم جمع کرنے کی اطلاع پر الیکشن فلائنگ اسکواڈ نے پولیس کے ساتھ مل کر BRS قائدین کے مکانات پر چھاپے مارے۔ بغیر اجازت کارروائی کرنے پر پارٹی قائدین نے برہمی کا اظہار کیا۔ ذرائع نے بتایا کہ جوبلی ہلز اسمبلی حلقے کے رائے دہندوں میں رقم تقسیم کرنے کے لیے بھاری مقدار میں نقد رقم جمع کیے جانے کی اطلاع پر جمعہ کی صبح الیکشن فلائنگ اسکواڈ نے مقامی پولیس کے ساتھ مل کر BRS کے سابق MLA مرری جناردھن ریڈی کے مکان پر اچانک دھاوا بول دیا۔ گھر کے ہر کونے کی تلاشی لی گئی۔ کوکٹ پلی کے BSP کالونی میں رہنے والے BRS کے MLC رویندر راؤ کے مکان پر بھی پولیس نے تلاشی مہم چلائی۔ اس کارروائی پر رویندر راؤ و دیگر قائدین نے شدید برہمی کا اظہار کیا ہے اور بغیر اجازت اس طرح کی کارروائی کرنے پر سوال اٹھایا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ انتخابی ضابطہ نافذ نہ ہونے والے علاقے میں پولیس نے مکانات میں داخل ہو کر ان کے ساتھ بدتمیزی کی ہے۔ ورنگل حیدرآباد شاہراہ پر ایک اور RTC بس حادثے کا شکار ہو گئی۔ بس میں سوار مسافر محفوظ رہے۔ ذرائع نے بتایا کہ ورنگل حیدرآباد شاہراہ پر گھٹکیسر پولیس اسٹیشن حدود کے آشا پور کے مقام پر ایک RTC بس نے ایک کار کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کی اور بے قابو ہو کر ڈیوائیڈر سے ٹکرا کر دوسری طرف جا گری۔ خوشائن بات یہ رہی کہ حادثے میں بس میں سوار تمام مسافر محفوظ رہے، کوئی بھی زخمی نہیں ہوا۔ وندے ماترم گیت کی تخلیق کے 150 سال مکمل۔ منسٹر جوپلی کرشنا راؤ نے ایبٹس کے محبوبیہ گرلز ہائی اسکول میں منعقد تقریبات میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ بنکم چندر چٹرجی کا لکھا گیا وندے ماترم گیت کے 150 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ مرکزی حکومت نے تمام ریاستوں کے چیف سیکرٹریز کو اسکولز، کلکٹریٹ دفاتر اور تمام سرکاری اداروں میں وندے ماترم اجتماعی طور پر گانے کی ہدایت جاری کی تھی۔ اسی ضمن میں ایبٹس میں واقع محبوبیہ گرلز ہائی اسکول میں بھی تقریبات منعقد ہوئی۔ ایسوسی ایٹ منسٹر جوپلی کرشنا راؤ نے اس موقع پر بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تلنگانہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر نوین، ڈسٹرکٹ کلکٹر دسری ہری چندنا، DEO روہنی، لینگویج اینڈ کلچر ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر نرسمہا ریڈی اور دیگر کئی اہم عہدیداروں نے اس پروگرام میں حصہ لیا۔ دریں اثنا بنکم چندر چٹرجی کا لکھا گیا وندے ماترم گیت بھی گایا گیا۔ BRS کے رکن اسمبلی ہریش راؤ نے کہا کہ اگر کانگریس جوبلی ہلز کا ضمنی انتخاب جیت گئی تو ریاست کی عوام کو مزید 3 سال تک پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ BRS MLA و سابق وزیر ہریش راؤ نے سوماجی گوڑا پریس کلب میں میٹ دی پریس پروگرام میں حصہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے ریونت ریڈی کو آڑے ہاتھوں لیا اور کہا کہ کانگریس پارٹی کو ووٹ نہ دینے پر اسکیمات کو روک دینے کی دھمکی دی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ عوام کا پیسہ عوام کو دیا جا رہا ہے اور یہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ہریش راؤ نے کہا کہ ریونت ریڈی شکست سے خوفزدہ ہیں، اسی لیے لوگوں کو ڈرا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جوبلی ہلز کے لوگ 2 سال تک کانگریس کی تاناشاہی کو برداشت کرنے کے بعد اب منہ توڑ جواب دیں گے۔ سابق وزیر کا کہنا تھا کہ اگر کانگریس ضمنی انتخاب میں جیت جاتی ہے تو ریاست کی عوام کو مزید 3 سال تک پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ انہوں نے KCR کے 10 سالہ دور حکومت اور ریونت ریڈی کے 2 سالہ دور حکومت کے دوران ہونے والی پیش رفت پر بھی روشنی ڈالی۔ ریونت ریڈی حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ کنٹونمنٹ کے ضمنی انتخاب سے قبل کیے گئے ایک بھی وعدے پر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ سڑکوں پر
گڑے پڑے ہوئے ہیں، اسٹریٹ لائٹس نہیں ہیں۔ کانگریس کی جیت کے بعد کنٹونمنٹ حلقہ تباہ ہو گیا ہے۔ ہریش راؤ نے یاد دلایا کہ کانگریس نے وعدہ کیا تھا کہ کنٹونمنٹ کا ضمنی انتخاب جیت جانے پر اندرما اسکیم کے تحت 6,000 مکانات تعمیر کرنے اور 23 کروڑ روپے کی لاگت سے اسپورٹس کمپلیکس تعمیر کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا، لیکن ان وعدوں پر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ جوبلی ہلز حلقے کی انتخابی مہم کے دوران کانگریس اور بی جے پی قائدین کا آمنا سامنا۔ دونوں جماعتوں کے قائدین کو نعرے بازی سے گریز کرتے اور ایک دوسرے سے خوش اخلاقی سے ملاقات کرتے دیکھا گیا۔ جوبلی ہلز ضمنی انتخاب کی مہم جاری ہے۔ بی جے پی، کانگریس اور بی آر ایس کے قائدین زور و شور سے انتخابی مہم چلا رہے ہیں۔ انتخابی مہم کے دوران بی آر ایس اور کانگریس کے قائدین کا آمنا سامنا ہونے کے بعد جمعہ کو بورا بنڈا میں کانگریس اور بی جے پی کے قائدین کا آمنا سامنا ہوا۔ پیدل دورے کے دوران دلچسپ منظر اس وقت دیکھنے کو ملا جب دونوں پارٹیوں کے مقامی قائدین نے نعرے بازی نہیں کی، بلکہ ایک دوسرے سے خوش اخلاقی سے ملاقات کی اور وہ گلے بھی ملتے ہوئے نظر آئے۔ بی جے پی اور کانگریس کے قائدین کا ایک دوسرے سے خوش اخلاقی سے ملاقات کرنے کا ویڈیو وائرل ہو گیا ہے۔ بی آر ایس قائدین مسیح اللہ خان اور سید اکبر حسین نے شیخ پیٹ ڈویژن میں مگنتی سنیتا گوپی ناتھ کے لیے انتخابی مہم چلائی۔ جوبلی ہلز ضمنی انتخاب کے لیے 11 نومبر کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ انتخابی مہم کے ایک حصے کے طور پر وقف بورڈ کے سابق چیئرمین مسیح اللہ خان نے انچارج سید اکبر حسین کے ہمراہ شیخ پیٹ ڈویژن کے گنبدان قطب شاہی کے علاقے میں انتخابی مہم چلائی۔ اس دوران لوگوں سے بات چیت کی گئی اور ان سے یہ خواہش کی گئی کہ وہ 11 نومبر کو بی آر ایس پارٹی کی امیدوار مگنتی سنیتا گوپی ناتھ کو اپنا ووٹ دیں اور انہیں بھاری اکثریت سے کامیاب بنائیں۔ کانگریس کے دور حکومت میں سرکاری اسپتالوں کی حالت ابتر۔ کوٹی کے میٹرنٹی اسپتال میں گدے پھٹ جانے سے مریضوں میں بے چینی پائی جا رہی ہے۔ کانگریس کے دور حکومت میں سرکاری اسپتالوں میں بنیادی سہولیات کا فقدان پایا جاتا ہے۔ شہر حیدرآباد کے کوٹھی گورنمنٹ میٹرنٹی اسپتال میں گدوں کی حالت انتہائی خستہ ہے۔ علاج معالجے کے لیے استعمال ہونے والے بستر مکمل طور پر ناکارہ ہو چکے ہیں اور بستر پر چادریں تک نہیں بچھائی جا رہی ہیں۔ طبی علاج کے لیے استعمال ہونے والے بستر کی صاف صفائی کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ ناریل کے ریشے سے بنے گدے پھٹے ہوئے ہیں اور اندر سے ریشہ باہر نکل رہا ہے۔ مریضوں میں بے چینی پائی جا رہی ہے۔ مریضوں کے رشتہ داروں نے اس صورتحال پر غصے کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ کوئی اس جانب توجہ نہیں دے رہا ہے۔ خواتین کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یاد رہے کہ صاف صفائی کا فقدان انفیکشن بڑھا سکتا ہے اور یہ واقعہ اسپتال انتظامیہ کی غفلت ظاہر کر رہا ہے۔ ٹمریز کے وائس چیئرمین فہیم قریشی اور AIMIM کے شیخ پیٹ ڈویژن کارپوریٹر راشد فراز نے مسجد توحید گلشن کالونی کا دورہ کیا۔ شیخ پیٹ ڈویژن کی گلشن کالونی میں واقع مسجد توحید میں باڑ لگانے کا کام جاری ہے۔ ٹمریز کے وائس چیئرمین فہیم قریشی اور AIMIM کارپوریٹر محمد راشد فراز نے جمعہ کو مسجد توحید کا دورہ کرتے ہوئے وہاں جاری کاموں کی پیش رفت کا جائزہ لیا اور تفصیلات حاصل کی۔ بعد ازاں مسجد کمیٹی کے اراکین کے ہمراہ تاریخی علاقے میں موس لائٹس لگانے کے انتظامات کا بھی مشاہدہ کیا گیا۔ حیدرآباد نارکوٹک انفورسمنٹ ونگ نے نائجیریا کے ایک شہری کو گرفتار کر ملک بدر کر دیا ہے، جو کہ پاسپورٹ اور ویزا کی میعاد ختم ہونے کے بعد بھی غیر قانونی طور پر ہندوستان میں مقیم تھا۔ ایک اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے حیدرآباد نارکوٹک انفورسمنٹ ونگ نے نائجیریا کے ایک شہری جان کینڈی چوکوومیکا اوکورو کو گرفتار کیا ہے اور اسے ملک بدر کر دیا ہے۔ وہ پاسپورٹ اور ویزا کی میعاد ختم ہونے کے بعد بھی غیر قانونی طور پر ہندوستان میں مقیم تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ سال 2012 میں وہ بزنس ویزا پر ممبئی آیا تھا، بعد ازاں بنگلور اور پھر حیدرآباد منتقل ہو گیا۔ اس نے آسانی سے پیسہ کمانے کے لیے منشیات فروخت کرنا شروع کیا۔ ایک اطلاع پر
हैदराबाद के नारकोटिक्स इन्फोर्समेंट विंग ने उसे आसिफ नगर पुलिस स्टेशन हदूद से गिरफ्तार किया। गिरफ्तारी के वक्त उसके पास से कोई मंशियात जब्त नहीं की गई। ताहम तहकीकात के बाद उसके हिंदुस्तान में गैर कानूनी तौर पर रहने और मंशियात से मुताल्लिक़ सरगर्मियों में मुलविस होने का इंकशाफ हुआ। हैदराबाद नारकोटिक्स इन्फोर्समेंट विंग ने FRRO के ताउन से उसकी मुल्क बदरी का अमल शुरू किया और आखिरकार उसे मुल्क बदर कर दिया गया। हैदराबाद पुलिस ने अवाम से अपील की है कि वो मंशियात की खरीद फरोख्त और इस्तेमाल के खिलाफ चौकस रहें और इस बात को भी यकीनी बनाएं कि गैर मुल्की शहरी मेडिकल, स्टूडेंट और बिजनेस वीज़ा पर हिंदुस्तान में दाखिल होते हुए मियाद ख़त्म होने के बावजूद भी हिंदुस्तान में क़याम कर रहे हैं और गैर कानूनी मंशियात की खरीद फरोख्त में मुलविस पाए जा रहे हैं। उन्हें इस सिलसिले में कोई भी इतलात मिलने पर पुलिस से रुजू करने की ख्वाहिश की गई है। वालिदैन पर भी बच्चों की सरगर्मियों पर नज़र रखने पर जोर दिया गया है। वज़ीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा ने जुबली हिल्स इंतखाबी मुहिम के एक हिस्से के तौर पर श्री राम नगर में मुसलमान भाइयों से मुलाकात की। जुबली हिल्स के ज़िमनी इंतखाब की मुहिम जारी है। वज़ीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा ने श्री राम नगर में मुसलमान भाइयों से मुलाकात की। उन्होंने अक़लियतों की बहबूद और तरक्की के लिए कांग्रेस हुकूमत की जानिब से शुरू की गई स्कीमात और प्रोग्राम्स को याद दिलाया और कांग्रेस के उम्मीदवार नवीन यादव को वोट देकर भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने की अपील की। मुसलमान भाइयों ने कांग्रेस पार्टी और नवीन यादव की हिमायत करने और नवीन यादव को वोट देने की यकीन दहानी करवाई। बोधन के साबिक़ रुकने असम्बली शकील आमिर ने मुसलमानों से मुत्तहिद होकर BRS को वोट देने की अपील की है ताकि मुसलमानों की तरक्की और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सके। जुबली हिल्स हल्के में कांग्रेस की हिमायत के ऐलानात पर बोधन के साबिक़ रुकने असम्बली शकील आमिर चिराग पा हैं। उन्होंने अपने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा है कि चंद अफराद मसाजिद के प्लेटफॉर्म्स का गलत इस्तेमाल करते हुए मुसलमानों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने हमेशा मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाई है और आज भी वो मुस्लिम मुखालिफ पॉलिसियां बना रही हैं। साबिक़ रुकने असम्बली ने अपील की है कि मुसलमान मुत्तहिद होकर BRS के हक़ में वोट डालें ताकि मुसलमानों की तरक्की और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सके। जमीयत-ए-उलमा जमात-ए इस्लामी कागज़ नगर के ज़िम्मेदारान और BRS के अक़लियती क़ायदीन पर मुश्तमिल एक वफ़द ने सब कलेक्टर कागज़ नगर और तहसीलदार से मुलाकात की। ज़राए ने बताया कि जमीयत-ए-उलमा के ज़िला सदर मौलाना मुबीन क़ासमी, जमात इस्लामी के ज़िला सदर बशीरुद्दीन, BRS के अक़लियती ज़िला सदर ज़ाकिर शरीफ व दीगर पर मुश्तमिल एक वफ़द ने सब कलेक्टर कागज़ नगर और तहसीलदार से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान अक़लियती मसाइल के हवाले से एक तहरीरी याददाश्त पेश की गई। साल 2002 की SIR वोटर लिस्ट फराहम करने की दरख्वास्त भी की गई। वफ़द ने हुकूमत से ये दरख्वास्त की है कि अक़लियती मसाइल के हल के लिए पुरानी वोटर लिस्ट की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। जामा मस्जिद के सदर हाजी, सेक्रेटरी खलील व दीगर भी इस मौके पर मौजूद थे। तेलंगाना जागृति की सदर के कविता ने चिवड़ला मंडल के मिर्जागुड़ा गांव के करीब बस हादसे में जख्मी होने वालों की मिजाज पुरसी की। हुकूमत से जख्मियों को 1 लाख रुपये मुआवजा देने और जाँ बहक होने वालों के लवाहिकीन को 1-1 करोड़ रुपये देने का मुतालबा किया। तेलंगाना जागृति की सदर के कविता ने चिवड़ला बस हादसे के लिए हुकूमत को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा है कि सड़क की मरम्मत न होने की वजह से दिलखराश हादसा पेश आया। जुमा को उन्होंने हादसे में जख्मी होने वालों से मुलाकात की। वो चिवड़ला टाउन सेंटर के पटना महेंद्र रेड्डी अस्पताल पहुंची, जहां पर उन्होंने मरीजों की सेहत दरियाफ्त की। मीडिया से बात करते हुए के कविता ने कहा कि हादसा दिल दहला देने वाला है। सड़क की हालत अबतर है और सड़क की खस्ता हाली की वजह से ये हादसा पेश आया। उन्होंने सड़क की तोसी की ज़रूरत पर जोर दिया। ये कविता ने कांग्रेस हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि हुकूमत की गैर संजीदगी और लापरवाही की वजह से 19 अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। हुकूमत को इस वाक़े का संजीदगी से नोट लेना चाहिए। उन्होंने मरने वालों के अहले खाना को
फीकस 1 करोड़ रुपये की इमदादी रकम देने और जख्मियों को 1 लाख रुपये मुआवजा देने का मुतालबा किया है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।